अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन, आपका इस्तक़बाल है प्रोग्राम रमज़ान के साए में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की आमद की खुशखबरी दिया करते थे, अताकुम रमज़ान। और अल्लाह तबारक व तआला आसमानों पर इसके लिए क्या क्या एहतमाम करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मौजूद है कि इस महीने में जन्नत के दरवाज़े खुलते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद होते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें बरसात की बारिश की तरह बरसती हैं। तो क्यों ना हम भी रमज़ान के इस महीने में इसकी बरकतों से मुस्तफ़ीद हों। इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये प्रोग्राम रमज़ान के मसाइल पर मुश्तमिल होगा, मसाइल दलाइल के साथ। दलाइल कुरान और हदीस के होंगे और फ़िक़्ह, जो फ़िक़्ह इस्लामी है, उसके जो क़वायद हैं और उसके जो ज़वाबित हैं, उसकी रोशनी में आपको पुख्ता मालूमात हासिल होंगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। सिर्फ़ ऐसा नहीं कि ये आवाम के लिए होगा, बल्कि जिस तरह ये प्रोग्राम आवाम के लिए फ़ायदेमंद है, उसी तरीके से उलमा के लिए भी बहुत मुफीद होगा। जिस कदर ये आम और सहल होगा, उसी कदर इसके अंदर इल्मी गहराई और गिराई भी मौजूद होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फ़ज़ल व करम और उसका एहसान है। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद नसीम अब्दुल जलील अल-मदनी हफ़िज़हुल्लाह। जामिया मुहम्मदिया मंसूरा के फ़ाज़िल उस्ताद हैं आप, और इसी तरीके से आप वहाँ के वकील कुल्लियतुश शरिया हैं। डॉक्टर मौसूफ़ हफ़िज़हुल्लाह ने MA किया हुआ है फ़िक़्ह से, और इसी तरह आपने फ़िक़्ह से PhD भी किया है, और इसी तरह से आपने क़ज़ा में डिप्लोमा भी किया है। मैं बिला मुबालगा कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान के अंदर जो चंद इल्म फ़िक़्ह में नाम हो सकते हैं, उनमें एक नाम डॉक्टर साहब का है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी ये खुशनसीबी है कि हम उनसे आज मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। इसी तरीके से हमारे सामने हैं फ़ज़ीलतुश शेख सरफ़राज़ फ़ैज़ी हफ़िज़हुल्लाह। आप मशहूर व मारूफ़ दाई, क़लमकार, ख़तीब और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे लिए बहुत खुश नसीबी का मौका है कि आपसे भी हम आज मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। मैं शाबान बेदार जामिया मुहम्मदिया मंसूरा से आज का जो पहला प्रोग्राम हमारा है वो है रमज़ान के जो रोज़े हैं उनके तारुफ़ पर और उनके मानी और मफ़ाहिम पर मुश्तमिल होंगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस तरह के मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम हमारे आते रहेंगे। इंशाअल्लाह इस मजलिस के ज़रिए आपको ज़रूर फ़ायदा पहुँचेगा। तो नाज़रीन, आइए हम प्रोग्राम शुरू करते हैं। आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो रोज़ा के बुनियादी तारुफ़ पर मुश्तमिल है। आइए, पहला सवाल डॉक्टर नसीम हफ़िज़हुल्लाह से कि डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये जो रोज़ा का लफ्ज़ हम बोलते हैं, इसको अरबी में क्या कहते हैं, और इसी तरीके से जो ये रोज़ा के लिए जो मुख्तलिफ़ अल्फाज आते हैं दूसरे ज़ुबानों में, या यूँ कह लिए दूसरे मज़ाहिब में, ख़ास तौर पे हमारे हिंदुस्तान में रोज़ा के लिए जो बहुत सारे अल्फाज दूसरे लोगों के यहाँ इस्तेमाल होते हैं, तो उनकी शरई हैसियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। आपका सवाल ये है कि जो रोज़ा का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं, इसको शरीयत की इस्तिलाह में या अरबी में इसको क्या कहते हैं? तो रोज़ा के लिए हमारी शरीयत ने सौम या सियाम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, और सौम की तारीफ़ में फ़ुक़हा ने मुख्तलिफ़ अल्फाज में सौम की तारीफ़ की है, और उसको खुलासतन आप ये कह सकते हैं अल इम्साकु अन मुफ़त्तिरातिस सौम या अल इम्साकु अनिल मुफ़त्तिरात मिन तुलूइल फ़ज्र इला गुरूबिश शम्स तअब्बुदन लिल्लाहि ताला। इसका आसान सा मफ़हूम ये है कि वो चीज़ें जिनके करने से रोज़ा टूट जाता है, उन चीज़ों से तुलूए फज्र से लेकर के गुरूब आफ्ताब तक अपने आप को रोके रखना, तअब्बुदन लिल्लाह, ये क़ैद बहुत ज़रूरी है जी। और ये जो हमारा अमल है कि हम मुफ़त्तिरात सौम से अपने आप को तुलूए फज्र से गुरूब आफ्ताब तक रोके रखते हैं, ये हमारा अमल तअब्बुदन लिल्लाह होना चाहिए, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की गरज से होना चाहिए जी। क्योंकि हो सकता है आप डाइटिंग के लिए भूखे रह रहे हो, तो अगर ऐसा कोई दुनियावी मकसद है तो उसको हम शरई रोज़ा नहीं कहेंगे जी जी। इसलिए ज़रूरी है ये क़ैद कि हमारा ये अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनुदी, उसकी रज़ा, उसकी इबादत की गरज से होना चाहिए जी। जज़ाकल्लाह। लेकिन आपने जो ये कहा कि मतलब तअब्बुदन लिल्लाह, अल्लाह की इबादत के लिए, लेकिन अगर कोई आदमी की नीयत अल्लाह की इबादत की है
مگر اسی کے ساتھ ساتھ اس کا خیال یہ ہے کہ روزے سے فوائد بھی ہیں دنیاوی، مثلا جیسے آپ نے ڈائٹنگ کا لفظ استعمال کیا، اور اس کے علاوہ کوئی اور فائدہ بھی اس کے ذہن میں آ جاتا ہے، ساتھ ہی ساتھ کہ مطلب وہ اللہ کی عبادت کا بھی تصور ہے بنیاد، تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے، ایک مومن ہونے کے ناطے ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو بھی عبادتیں ہم کو بتائی ہیں، ہماری شریعت میں جتنی بھی عبادتیں ہیں، وہ تمام عبادتیں دنیاوی اور اخروی فوائد سے خالی نہیں ہیں۔ گرچہ ہمارا مقصد ان عبادتوں سے اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنا اور عبادت کرنا ہوتا ہے، لیکن ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ دنیاوی ناحیے سے بھی کوئی عبادت فائدے سے خالی نہیں ہے۔ آپ چاہے حج کو دیکھ لو، آپ روزے کو دیکھ لو، آپ نماز کو دیکھ لو، غرضے کی کسی بھی عبادت پر آپ غور کریں گے، زکوٰۃ کو آپ دیکھ لیجئے، سماجی اس کے کتنے فائدے ہیں۔ لیکن ہمارا مقصد اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی ہونی چاہیے، لیکن اگر ہمارے ذہن میں کہیں یہ چیز ہے کہ ہمیں اس سے دنیاوی فائدہ ہوتا ہے تو یہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے عبادت کے راستے میں۔ جی، بطور مقصد ہمارا مقصد اولی ہمارا عبادت ہونی چاہیے۔ جیسے کہ حج کے سلسلے میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ اگر قرآن کی آیت ہے، اگر آپ حج کرنے جاتے ہو اور اس دوران آپ تجارت بھی کرتے ہو تو آپ کو اجازت ہے، لیکن اگر آپ تجارت کی غرض سے جاتے ہو اور اس بیچ میں حج بھی کر لیتے ہو تو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ حج کی نیت سے آپ گئے اور وہاں پر آپ نے تجارت بھی کر لیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ہمارا مقصد اولی، پہلا مقصد جو ہونا چاہیے، اللہ کی عبادت، اور یہ نیت رکھنا کہ اس سے ہمیں دنیاوی فائدے بھی ہوں گے، یہ کوئی معنی نہیں ہے عبادت کے راستے میں۔ اصل میں آپ نے تعبد والی بات کی تو اس پر ایک بات ذہن میں آتی ہے نا کہ بہت ساری عبادتوں میں بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ عبادتیں جو ہیں جب اس میں تعبد کی نیت نکل جاتی ہے تو انسان ایسا نہیں کہ کوئی دنیاوی فائدہ ہی چاہ رہا ہوتا ہے، بلکہ ایک رسم بن جاتی ہے۔ یعنی بہت سارے لوگوں کے لیے عبادتیں جو ہے نا وہ ایک رسم کی طرح ہوتی ہے، جیسے ریچولز ہوتے ہیں بہت سارے۔ مثلاً ایک آدمی جو 5 وقت کی نماز نہیں پڑھتا ہے تو وہ جمعہ پڑھنے جب آ رہا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں باقاعدہ وہ تعبد کی نیت نہیں ہوتی ہے۔ میرے خیال سے غالباً علامہ ابن تیمیہ نے اس کو عبادت اور عادت ان 2 لفظوں سے اس کو ڈیفائن کیا ہے کہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے نا کہ عبادتیں جو ہیں وہ عادت بن جاتی ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں کے لیے روزہ جو ہے وہ عبادت سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں کیونکہ لوگ روزہ رکھ رہے ہیں تو مجھے روزہ رکھنا ہے، سارے لوگ رکھتے ہیں تو مجھے بھی رکھنا ہے، ان میں شامل ہونا ہے۔ تو اس وقت روزہ رکھتے ہوئے نیت اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کی بجائے، یعنی تعبد کا مطلب یہی ہوتا ہے نا کہ اللہ کو خوش کرنا ہے، وہ لأجلی جو اللہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ میرے لیے بندے نے چھوڑا، تو وہ لأجلی کے بجائے اس کے اندر یہ ذہن میں آ جاتا ہے کہ اگر میں روزہ نہیں رکھوں گا تو میں کمیونٹی سے الگ ہو جاؤں گا، جو میری ایک قوم ہے، جو میرے سماج ہے، سماج سے الگ نہ ہو جاؤں میں، اس لیے بھی بہت سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیں گے کہ وہ روزہ رکھ رہے ہیں لیکن ان کے روزے میں عبادت جیسی کوئی چیز نہیں ہوتی، نہ ان کے ذہن میں ہوتی نہ ان کے اعمال میں ہوتی ہے۔ تو جو شیخ نے کہا وہ بہت اہم بات ہے کہ تعبد کرتے ہوئے نہ یہ نیت ہونی چاہیے کہ میں وزن میرا کم ہو جائے، ڈائٹنگ میں کر لوں گا، یا اور یہ بھی نیت نہیں ہونی چاہیے کہ میں رسمن ہی سب رکھ رہے ہیں تو میں رکھ لوں۔ ڈاکٹر صاحب نے جو بات کہی وہ یہ کہ روزے کا، ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ روزے کا پہلا مقصد اللہ کی رضا ہو، ثانوی طور پہ، ثالثی طور پہ، مطلب ہاں میں بھی یہ بولنا چاہ رہا ہوں، نہیں اصل میں ایک چیز یہ بھی ہے نا کہ تعبد کو بہت آسان اگر کسی عام آدمی کو سمجھانا ہو تو ہم کیسے سمجھائیں؟ مطلب کہ ہم یہ بول سکتے ہیں تعبد مطلب اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کوئی چیز چھوڑنا، جو مفطرات جو شیخ نے کہا کہ وہ چیزیں جن کو چھوڑنے کا حکم ہے، چھوڑتے ہوئے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اس کو چھوڑ کر کے میں اپنے رب کو خوش کرنا چاہ رہا ہوں۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ مطلب اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی پانے کے لیے اس کی عبادت کی نیت سے، اور روزہ ہی نہیں کوئی بھی عبادت اس کو کرنا چاہیے، لیکن اگر اسی کے ساتھ ساتھ کوئی دنیا کا فائدہ بھی اس کے ذہن میں آتا ہے تو یہ بھی جائز ہے۔ یہ اس سوال کا جو جواب ہے اس میں ایک بات اور بھی میں اس کو میرے خیال سے وہ پہلی ہی مرحلے میں بول دینی چاہیے کہ یہ جو روزے کی تعریف ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ابھی رمضان المبارک کا مہینہ آ چکا ہے، الحمدللہ ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں اس وقت ہمارا یہ پروگرام، تو ابتداً جو ہے وہ ہماری نیت درست ہو جائے، یعنی اس بات کو ایک الگ سے بھی ذکر کر دینا چاہیے کہ ہم اب رمضان شروع ہو رہے ہیں انشاءاللہ جو آپ ابھی نیت کی جو بات کر رہے ہیں، انشاءاللہ نیت پر جو ہماری نیت کے موضوع پر جب مجلس ہوگی تو انشاءاللہ نیت کے مسائل بھی ہمارے آئیں گے، وہاں ہم گفتگو کریں گے۔ ابھی ہم روزے کا ایک تعارف پیش کر رہے ہیں کہ ایک تصور روزے کا لوگوں کے ذہنوں میں
आ जाए। तो ये बात हो गई कि भाई हमारा मकसद जो है अल्लाह की इबादत होनी चाहिए। यहाँ पर एक और सवाल जो मैंने इसी सवाल में किया हुआ था कि रोज़ा के लिए जैसे आपने बताया कि अभी अरबी में उसको सौम कहते हैं, कुरान की ताबीर में और हदीस की ताबीर में सौम या सियाम जो भी अल्फाज वारिद हुए हैं वो कहते हैं। डिक्शनरी में क्या माना होता है ये भी आ जाए ना। सौम का माना होता है डिक्शनरी में और लुगत में अल इमसाक। इमसाक का मतलब रोकना, रुक जाना किसी चीज़ से। तो चूँकि हम रोज़ा की हालत में बहुत सारी चीज़ें, जायज़ चीज़ें जो करने की इजाज़त थी हमको आम दिनों में, हमें उनसे रोक दिया जाता है, हम अपने आप को उससे रोक लेते हैं, इसलिए इसको सौम कहा जाता है। जैसे कुरान करीम की आयत है मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में, इन्नी नज़रतु लिर्रहमान सौमा, वो बातचीत करने से उन्होंने अपने आप को रोक लिया था। तो सौम का माना होता है रोकना, रुक जाना, अपने आप को रोक लेना। अच्छा जी, अभी सौम का माना ये हो गया और उसकी तारीफ़ हो गई। उसी में जब मैं सवाल किया था तो एक सवाल उसी में और था कि जैसे रोज़ा को आपने बताया कि अरबी में सौम कहते हैं और सौम का ये माना है, उसी के साथ साथ ये कि रोज़ा जैसे हम इस्तेमाल कर रहे हैं सौम की जगह पे, ऐसे ही रोज़ा के अलावा कुछ और अगर अल्फाज हैं और शरीयत के मतलब किसी उसूल से टकराते नहीं हैं अगर, तो उन लफ्ज़ों का इस्तेमाल कैसा होगा या ख़ुद रोज़ा ही का इस्तेमाल कैसा है? ये बड़ा अहम सवाल है और बसा औक़ात इसको थोड़ा सा सेंसिटिव भी बना दिया जाता है इस सवाल को। तो देखिए, हमारी शरीयत के अंदर ये उसूल है कि शरीयत के वो इस्तिलाहात जो तौक़ीफ़ी नहीं हैं जी, उन इस्तिलाहात का तर्जमा करके उनको इस्तेमाल करना जायज़ है। तौक़ीफ़ी का मतलब ये है कि जो लफ्ज़ जिस कलमे के साथ जो इस्तिलाह वारिद हुआ है वैसा ही इस्तेमाल अगर करने की पाबंदी हो तो कहते हैं तौक़ीफ़ी है। जैसे मैं आपको मिसाल से बताता हूँ, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो अस्मा हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो नाम हैं वो तौक़ीफ़ी हैं। ये इस पर इजमा है उम्मत का कि अल्लाह ताला के नाम तौक़ीफ़ी हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें अपने जो नाम बताए हैं कुरान के अंदर या सुन्नत के अंदर, हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन को उन्हीं अस्मा से याद करना है क्योंकि वो तौक़ीफ़ी हैं जी। असल ये है कि उनका तर्जमा जायज़ नहीं है, ये एक अलग बहस है कि कब जायज़ है, मैं उसमें दाखिल नहीं होना चाहता अभी। तो अल्लाह ताला के अस्मा तौक़ीफ़ी हैं, लेकिन शरीयत के और जो दूसरे इस्तिलाहात हैं, जैसे आपने रोज़ा कहा, सौम जी जी, सौम ये तौक़ीफ़ी नहीं है, आप इसका तर्जमा करके जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि यहाँ पर एक कैद लगाना बहुत ज़रूरी है जी। वो कैद ये है कि हमारे उस तर्जमे में या वो नई इस्तिलाह जो हम सौम की जगह पर इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें मुशाबहत ना हो किसी गैर कौम की किसी इबादत से। हो सकता है उसी नौइयत की इबादत उनके यहाँ भी मौजूद हो। जब हम अगर वही लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे तो हम कैसे फ़र्क कर पाएंगे कि क्या ये इस्लाम वाली इबादत है या गैर इस्लाम वाली इबादत है? इसलिए मुशाबहत नहीं होनी चाहिए, वरना तर्जमा करने में कोई हरज की बात नहीं है। जैसे सौम का तर्जमा हम लोग रोज़े से करते हैं और सलात का हम लोग जो है नमाज से करते हैं, तो इंशाअल्लाह इसमें कोई हरज की बात नहीं। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर इसकी पाबंदी की जाए कि जो अल्फाज जिन इस्तिलाहात जिन कलिमात के साथ वारिद हुए हैं वही इस्तेमाल किया जाए, अगर वही इस्तेमाल किया जाए, उनको रिवाज दिया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर है। हाँ, खास तौर पर डॉक्टर साहब जैसे कि रोज़ा है, अब ठीक अपनी तहकीक तो उस पर नहीं है रोज़ा या नमाज है, लेकिन ऐसा बयान किया जाता है, ऐसा लोग लिखते रहते हैं कि भाई रोज़ा किसी फ़ारसी तहज़ीब से आया हुआ है और फिर उनके यहाँ मजूसियों के यहाँ जो इबादत के तसव्वुरात थे वहाँ से ये लफ्ज़ आया है। अब जैसे इसी ज़मीन में आपने जो ज़ाब्ता बताया कि भाई फ़र्क होना चाहिए, मुशाबहत नहीं होना चाहिए, जैसे उपवास है दूसरे लोग रखते हैं, तो सरफराज भाई क्या मतलब आपका ख्याल है कि इसको मतलब ये कि जो शरीयत में जो अल्फाज वारिद हुए हैं अगर उसी को रवाज दिया जाए तो क्या बेहतर होगा? हाँ नहीं, उसमें दो सतह हैं, दोनों पे फ़र्क करना चाहिए। जी। मुसलमान जो है वो आपस में उनको तो कोशिश ये करना चाहिए जो शरई इस्तिलाहात हैं उन्हीं का इस्तेमाल करें, उनको रिवाज दें, बाकायदा शोरी तौर पे रिवाज दें। अलबत्ता ये है कि आप कहीं गैर मुस्लिम के सामने कोई तारुफ़ करा रहे हैं तो वहाँ इतनी भी पाबंदी नहीं होनी चाहिए कि आप उसकी तारुफ़ के लिए भी कोई लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। तो आप तारुफ़ के लिए अगर किसी गैर मुस्लिम के सामने बता दी कि भाई ये जो रोज़ा है उसको जैसे आपके यहाँ उपवास होता है, तो इस तरह से अगर मेरे ख्याल से तारुफ के तौर पे तकरीब के लिए माना तकरीब भाई के अभी जवाब से एक नया सवाल पैदा हो गया और नया माने की तकरीब के लिए अगर बोल दें तो मेरे ख्याल से उसकी इजाज़त होनी चाहिए। इन्होंने कहा कि मतलब हम जैसे उपवास आपके यहाँ तो मतलब समझाने ही के लिए, लेकिन फिर भी इस्तेमाल किया तो क्या मतलब इतना तो होना चाहिए। बिल्कुल इतना कर सकते हैं, तकरीब के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
لیکن مطلب اس کا وہی نام رکھ دینا یہ میرے خیال سے دونوں چیزیں الگ ہیں، نام رکھنا ایک الگ چیز ہے. یہ چیز دھیان رکھیں. خلاصہ یہ ہے جواب کا کہ ترجمہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن افضل، بہتر، اولا، احسن یہ ہے کہ اس کو اسی طرح استعمال کیا جائے، باقی رکھا جائے. نہیں، ان ناموں کا شریعت نے اگر کسی چیز کا کوئی نام رکھا ہے تو اس نام کا اس عمل کے ساتھ بھی ایک تعلق ہوتا ہے نا. جیسے صوم کا مطلب رکنا ہے، تو اس عمل کے ساتھ ایک تعلق ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ اس کو رواج دیں گے، اس نام کو رواج دیں گے تو اس نام کا اثر بھی ہوگا عبادت پہ، اور آپ بالکل چھوڑ دیں گے. جیسے صلاۃ کا مطلب دعا ہوتا ہے، اب نماز کے لیے آپ اس کا استعمال کریں گے تو ایک تو تعلیم بھی ہوتی ہے لوگوں کی، اور پھر اس نام کا اثر بھی عمل پر ہوتا ہے. اس کو تبدیل کر دینے سے وہ اثر ختم ہو جاتا ہے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء. ناظرین، آپ لوگوں نے سماعت فرمایا کہ صوم کی جو عربی تعبیر ہے روزہ کی جگہ پہ اس کا معنی کیا ہے اور پھر اس کی تعریف کیا ہے. اور اسی طرح سے خاص سوال جو آیا کہ صوم کی جگہ پہ روزہ استعمال کرنا یا اپواس استعمال کرنا شریعت میں اس کا کیا حکم ہے. تو جیسا کہ آپ نے سماعت کیا، ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ کچھ شریعت میں اسماء توقیفی ہیں، ان کی جگہ پہ کوئی دوسرا لفظ استعمال نہیں کر سکتے، کہ لیکن جو اسماء توقیفی نہیں ہیں ان کا ترجمہ کرنے میں یا ان کی جگہ پر کوئی دوسرا لفظ استعمال کرنے میں کوئی حرج تو نہیں ہے، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ وہی الفاظ رواج دیے جائیں. البتہ انہوں نے ایک قید اور لگائی ہے کہ اگر ترجمہ کرتے ہیں آپ، مثال کے طور پہ صوم کو آپ روزہ کہتے ہیں یا صوم کو آپ اپواس کہتے ہیں، تو اس میں یہ بات دھیان میں رکھنا ضروری ہے کہ کسی غیر قوم کی جو عبادت ہے اسی ٹائپ کی اور اس کا جو نام ہے، تو اسلام میں جو نام ہے اور وہ جو نام ہے انہیں مشابہت نہ ہونے پائے. تو اگر مشابہت ہو رہی ہے تو اس سے اعتراض کرنا چاہیے. البتہ اسی ضمن میں ایک بات اور آئی کہ بعض دفعہ اگر تعارف کے لیے غیر مسلمین کے سامنے اگر کبھی ان کی مذہبی اصطلاح کو استعمال کرنا پڑ جائے تو تقریب کے لیے، قربت کے لیے تھوڑا سا کبھی کبھار آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. انشاءاللہ ہم ایک دوسرے سوال کی طرف اب آتے ہیں. دوسرا سوال ہمارا یہ ہے اسی موضوع سے متعلق کہ جیسے روزہ کی بھی تعریف ہے، ہم لوگوں نے ڈاکٹر صاحب کی زبانی سماعت کیا. ایک غیر مسلم ہے یا ایک عام مسلمان ہے، اس کو کس انداز میں بتایا جائے روزے کو، اس کی حقیقت تک مطلب وہ پہنچ جائے آسانی کے. بھی تو یہ تعریف کی بات ہوئی، اس کے الفاظ کے استعمالات کی بات ہوئی، لیکن آسان انداز میں روزے کا کیسا تعارف ہم اپنے ناظرین کو دیں کہ اس کی حقیقت تک وہ پہنچ جائیں آسانی کے ساتھ. دیکھیے، اصل میں روزہ کیا ہے اس کو سمجھانے کے لیے یہ بات بہت ضروری ہے سمجھانا کہ اس دنیا میں ہم کس حیثیت سے جی رہے ہیں. جی، مطلب ہم ہیں کیا اس دنیا کے اندر، اور وہ ہم یوں ڈیفائن کرتے ہیں جب ہم اللہ تعالیٰ کو رب کہتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے جب اپنا تعارف شروع کیا قرآن کے اندر تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ رب العالمین ہیں. تو جو اللہ تعالیٰ رب ہے تو ہم کیا ہیں؟ ہم بندے ہیں. بندہ جو ہوتا ہے وہ پابند ہوتا ہے. اس وقت جو ہے نا روزے کا حوالہ اس حیثیت سے دینا چاہیے کہ ہم کیونکہ پابند ہیں اللہ تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ رب ہے، اس کے احکام کے پابند ہیں، تو ہماری سب سے بڑی ترجیح کون ہے؟ ہمارا رب ہے. اس نے ہم کو اس کائنات میں پیدا کیا ہے، اس نے رزق دیا ہے. روزہ رکھ کر کے ایک ایمان والا بندہ یہ اعتراف کر رہا ہوتا ہے کہ اس کے لیے رزق جو ہے وہ رزاق سے زیادہ اہم نہیں ہے. روٹی دینے والے نے اس کو روٹی دیا تو وہ کھا کر کے اس کا شکریہ ادا کر رہا ہے. روٹی دینے والا جب روٹی سے روک دے گا تو وہ روٹی سے رک گیا. کھلانے والے نے جب کھانے سے روکا تو میں کھانے سے رک گیا. تو میں کھانے سے رک کر کے ایک طرح سے اس بات کا اعتراف اور اعلان کر رہا ہوں کہ میرے لیے کھانا اہم نہیں ہے، کھلانے والا اہم ہے. وہ جب تک کھلائے گا میں کھا کر کے اس کا شکر ادا کروں گا، اور جب وہ کھانے سے روک دے گا تو میں کھانے سے رک کر کے اس کا اور زیادہ شکر ادا کروں گا. روزہ یہی ہے نا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یترک طعامہ و شرابہ شہوتہ لاجلی، کہ میں اپنے بندے کو، میں روزے دار کو بہت پسند کرتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ اس نے کھانا پینا اور شہوت میرے لیے چھوڑ دیا ہے. تو ہم جو کھانا چھوڑتے ہیں ایسا نہیں کہ ہماری طرف یہ ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے کہ نہیں ہم کو کھانے کی ضرورت نہیں ہے، پانی کی ضرورت نہیں. کھانے کی بہت ضرورت ہے، پانی کی بہت ضرورت ہے، پر کھانا اور پانی، کھانا پانی دینے والے سے اللہ کے لیے، اللہ کے لیے. تو یہ اس کا مین، اس کا یہ پیغام جانا چاہیے کہ بندہ آزاد. دیکھیے اس وقت نا جتنی بھی دنیا کے اندر گمراہیاں ہیں نا، سب کی بنیاد اس بات پر ہے کہ دنیا کے ہر نظر یہ نہیں سوچ لیا ہے کہ انسان آزاد ہے. روزہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ میں کھانے پینے کے معاملے میں بھی آزاد نہیں ہوں، اس میں بھی میں اللہ تعالیٰ کے احکام کا پابند ہوں. جب تک اس نے دیا تو میں کھا کر کے اس کی تعریف کر رہا تھا، اب وہ نہیں دے گا، وہ روک دے گا مجھ کو کہ نہیں کھانا ہے، تو میں نہ کھا کر کے بھوکے پیٹ بھی اس کی تعریف کروں گا. تو روزہ اصل میں یہ ذہن میں نہیں جانا چاہیے کہ ہم کو ضرورت نہیں کھانے پینے کی. ہم کو بہت ضرورت ہے، پر ہم دینے والے کے لیے چھوڑ سکتے ہیں ضرورت کو، قربان کر سکتے ہیں. تو روزہ بھی ایک طرح کی قربانی ہے. جی ڈاکٹر صاحب، تھوڑا سا میں اس میں اضافہ کرنا چاہوں گا. جو باتیں کی آپ نے اسی کو بنیاد بنا کر کے، اللہ رب العالمین کا فرمان ہے قرآن میں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता, जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया, अल्लाह जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया, क्यों? लियब्लुवकुम, ताकि तुम्हें आज़मा सके। इस दुनिया में हमारे वजूद का मकसद क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें आज़मा सके कि क्या हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम के पाबंद हैं कि नहीं, और वही डिपेंड करता है हमारी आखिरत की ज़िंदगी की कामयाबी और नाकामी का। तो लियब्लुवकुम, आजमाइश है ये दुनिया। और देखिए, आजमाइश का कोई एक तरीका नहीं होता है, जी। आजमाइश के बहुत सारे तरीके होते हैं। मिसाल से इसको समझिए, जैसे कुछ इंसान ऐसे होते हैं कि अगर उनसे आप कुछ खर्च करने के लिए कहो तो बहुत गिरा गुजरेगा उनको, लेकिन अगर कोई आप उनसे काम तलब कर लो, ये काम कर दो, उनको कुछ भारी नहीं गुजरेगा। कुछ इंसान ऐसे होते हैं कि नहीं, हमसे खर्च करवा लो लेकिन कोई मशक्क़त मत करवाओ, है ना। अगर आप शरीयत के अंदर जो इबादत हैं आप उनको देखेंगे तो 3 तरह की इबादतें हैं शरीयत में। पहली किस्म ये है कि हमसे किसी अपनी महबूब चीज़ को छोड़ देने का मुतालबा किया जाता है। दूसरी किस्म ये है कि हमसे जो है किसी महबूब चीज़ को खर्च करने का मुतालबा किया जाता है। तीसरी किस्म ये है कि हमसे कोई ऐसे अमल का मुतालबा किया जाता है जिसमें कुछ मशक्क़त और ताब है ना। और ये तनव्वु इसलिए है क्योंकि आजमाइश मकसूद है। अगर सिर्फ ये होता कि किसी महबूब चीज़ को खर्च करने से ही ये आजमाइश मुकम्मल हो जाती तो दूसरी चीज़ों की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन इस दुनिया में जो लोग हैं मुख्तलिफ अक़साम के हैं। कोई आदमी खर्च करने में बड़ा माहिर होता है, कोई आदमी खर्च नहीं करना चाहता, बखील होता है, लेकिन उससे आप मेहनत चाहे जितनी करवा लो। कोई आदमी ऐसा होता है कि जो उसकी अपनी महबूब चीज़ें उनको नहीं छोड़ सकता। कोई गलत काम कर रहा है, आप उसको छोड़ने के लिए मत कहो और बाकी कोई भी काम करवा लो। जैसे कोई सिगरेट का आदी है, उससे सिगरेट छोड़ने को मत कहो, बाकी कुछ भी करवा लो। तो ये जो तनव्वु है हमारी शरीयत के अंदर इबादतों की, इसी तनव्वु ही से असल आजमाइश होती है। तो ये जो रोज़ा है, रोज़ा महबूब चीज़ों को छोड़ देने का नाम है, इससे असल आजमाइश होती है। इससे ये भी एक अल्लाह ताला की रहमत है कि अल्लाह ताला ने हर तरह के लोगों के लिए हर तरह की, हर तरह की, अगर एक ही तरह का होता तो सिर्फ बहुत सारे लोगों के लिए मुश्किल हो जाता। जैसे अगर सिर्फ जो है ये होता कि माल खर्च करना ही इबादत है तो बखील तो इबादत कर ही नहीं पाता, फिर तो वो है ना। तो ये तनव्वु है और तनव्वु ही से असल आजमाइश होती है। अगर ये कहा जाता कि माल खर्च कर देने से आपकी इबादत और उबूदियत मुकम्मल हो गई तो सारे जो अमीर हैं सबसे बड़े आबिद वही हो जाते हैं। तो इसलिए ये तनव्वु है, एक तरह से रहमत। हाँ, तो हमारी जो आजमाइश है इसी तनव्वु से ही हो सकती है। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत खूबसूरत जवाब। नाज़रीन, आपने समाअत फरमाया कि अभी जो रोज़े के तारुफ और उसकी हकीकत के रसाई तक बात चल रही थी कि बंदा जो है अल्लाह तबारक व तआला के लिए कुर्बानी देता है और उसके लिए यानी सब कुछ अल्लाह के लिए करता है। रोज़ा उसकी एक अलामत है। और इसी तरह से उसमें इजाफा जो डॉक्टर साहब ने किया कि रोज़ा जो है आजमाइश है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। और रोज़ा और कोई भी इबादत बंदे के लिए, बंदे के अंदर जो जितनी नफसानी ख्वाहिशात हैं और बंदे में सोच के जितने ज़ाविये हैं, तो हर तरह से उसकी आजमाइश होती है। उसमें से हर तरह की आजमाइशों में से एक आजमाइश रोज़ा है और ये उसकी हकीकत है। अल्लाह तबारक व तआला आप दोनों को जज़ाए खैर दे। जज़ाकल्लाहु खैरन व अहसनुल जज़ा। नाज़रीन, इस मजलिस में इतना ही। इंशाअल्लाह एक नए मौजू के साथ हम फिर एक नए एपिसोड में हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।